बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम एक ऐसा वाक़या बयान करने जा रहे हैं जिसको सुनकर आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है एक शराबी की कब्र का और उसकी कब्र पर भौंकने वाले कुत्तों का। इस वाक़ये को मुकम्मल जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे नाजरीन, एक नौजवान गांव से बाहर एक फैक्ट्री में मुलाजमत करता था, तो लिहाजा उसे अपने गांव से निकलकर फैक्ट्री जाने के लिए सफ़र करना पड़ता था। तो वो किसी भी गाड़ी या सवारी का सहारा नहीं लिया करता था, बल्कि रोज़ाना पैदल ही अपने काम पर जाता था। उसका ये कहना था कि यूं पैदल चलने से मेरी वर्जिश भी हो जाती है और इंसान चाको चौबंद भी रहता है। उसका गुजर गांव के खेतों और हरियाली में से होता था, तो ये खुद को इंतहाई ताज़ा दम महसूस करता था। गांव के बाहर की जानिब एक कब्रिस्तान भी मौजूद था, चुनाचा वहां से गुजरते हुए वो अहले कबूर को सलाम करता और उनके हक में दुआ करता। लेकिन प्यारे नाजरीन, 3 रोज से रोजाना की बुनियाद पर उसके साथ एक इंतहाई अजीबो गरीब वाक़या पेश आ रहा था, जो उसको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर इस मामले की क्या वजूहात हैं। और आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ था, क्योंकि उसको तकरीबन 10 साल का अरसा गुजर चुका था और वो रोजाना की बुनियाद पर अपनी फैक्ट्री से जाते हुए इस कब्रिस्तान से गुजरा करता था, और शाम को फैक्ट्री से घर वापस आने पर भी ये इसी कब्रिस्तान से गुजरा करता था। प्यारे नाजरीन, कुछ यूं हो रहा था कि पिछले 3 रोज से जब भी वो कब्रिस्तान के पास से गुजरता तो उसे कब्रिस्तान के अंदर से कुत्तों के भौंकने की आवाजें आती। चुनाचे वो परेशान था कि कब्रिस्तान के अंदर आवारा कुत्ते तो मौजूद होते हैं, लेकिन वो इतने जोर से नहीं भौंकते हैं और ना ही इतना शोर मचाया करते हैं, क्योंकि कब्रिस्तान को तो वैसे भी शहर खामोशा कहा जाता है। तो फिर इस शहर खामोशा के अंदर ये कुत्ते इतने ज्यादा क्यों भौंक रहे थे, और इस तरह उसकी परेशानी रोज बरोज बढ़ती जा रही थी। और अब 3 दिन मुसलसल गुजर चुके थे, लिहाजा उस नौजवान ने ये फैसला किया कि वो इस कब्रिस्तान में दाखिल होगा और ये देखेगा कि आखिर किस जगह पर ये कुत्ते भौंक रहे हैं और आखिर ये क्या मसला है। एक दिन जब वो कब्रिस्तान के पास से गुजर रहा था, तो मामूल के मुताबिक कुत्ते उसी तरह भौंक रहे थे। तो जैसे ही वो शख्स कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुआ, तो उसने देखा कि 4 रोज पहले जिस शख्स को यहाँ दफनाया गया था, उसकी कब्र पर खड़े होकर कुत्तों का एक गिरोह भौंक रहा है। वो बहुत ज्यादा परेशान हुआ और वो ये जानना चाहता था कि 4 रोज पहले ही तो इस शख्स को यहाँ दफन किया गया था, तो ऐसा क्या मामला पेश आ गया कि कुत्ते उसकी कब्र पर खड़े होकर भौंक रहे हैं। उसने ये फैसला किया कि वो आज शाम को गांव जाकर बुजुर्गों की पंचायत में इस हवाले से बात करेगा और उन बुजुर्गों को ये बताएगा कि आज से 4 रोज कबल इस दुनिया से जो शख्स चला गया था, उसकी कब्र पर गुज़श्ता 4 रोज से कुत्ते भौंक रहे हैं। प्यारे नाजरीन, ये शख्स अपने काम से फारिग होकर जब अपने घर आता है और तमाम अहवाल अपने गांव वालों के सामने बयान करता है, तो उसके बाद क्या कब्र को खोला गया, और अगर खोला गया तो उसके अंदर क्या मनाजर देखे गए, और जो मनाजर देखे गए उससे गांव वालों को क्या इबरत हासिल हुई। तो प्यारे नाजरीन, गांव के बुजुर्गों ने ये फैसला किया कि किसी आलिम या मुफ्ती से मशवरा किया जाए और ये फतवा लिया जाए कि क्या ऐसी सूरत हाल में कब्र को खोलना चाहिए और क्या ऐसे कब्र को खोलना जायज भी है कि नहीं। मौलवी साहिबान के अलावा उसके घर वालों की इजाजत भी जरूरी थी। तो इस तरह गांव के बुजुर्ग उसके घर पहुंचे और उस शख्स के घर वालों से सारा माजरा बयान किया कि इस तरह से पिछले 4 रोज से कुत्तों के भौंकने की आवाजें आ रही हैं, और क्या उस शख्स की कब्र को खोलकर देखना चाहिए या नहीं, कि आखिर क्या माजरा है। तो उस शख्स के भाई ने कहा कि अगर आप कब्र को खोलकर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, आपको हमारी तरफ से इजाजत है, अलबत्ता हम आपके साथ नहीं जाएंगे। आप अकेले जाकर उसकी कब्र कुशाई कर सकते हैं और देख सकते हैं कि अंदर क्या मामला पेश आ रहा है। लोगों को उसके भाई की ये बात सुनकर बड़ी हैरानगी हुई कि एक भाई अपने सगे भाई की कब्र कुशाई के मौका पर वहां मौजूद ना होने के हवाले से कह रहा था। लोगों ने इस बात पर ज्यादा तवज्जो देने की बजाय ये सोचा कि पहले कब्र खोलकर देखा जाए कि हो सकता है कि वजूहात सामने आ जाए।
اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں بھائیوں کی آپس میں انبن ہو اور جس کے باعث اس نے ایسا بیان دیا ہے اور ایسی بات کی ہے۔ تو پیارے ناظرین، اس کے لواحقین تو قبرستان نہ گئے، لیکن اب گاؤں میں سے ایک بڑا ہجوم قبرستان کے اندر موجود تھا اور کھدائی کا سامان بھی وہاں آ چکا تھا۔ لہٰذا یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب قبر کشائی کی اجازت ہے اور اس قبر کے کھولنے کا کام شروع کیا گیا۔ تو وہ کتے جو گزشتہ 3 روز سے اس قبر پر کھڑے ہو کر بھونک رہے تھے، وہ بھی ادھر ہی موجود تھے اور مسلسل آس پاس منڈلاتے رہے۔ پیارے ناظرین، جیسے ہی اس قبر کو کھولا گیا تو ایسا حیران کن اور دہشت ناک منظر سامنے آیا کہ جس نے سب کے ہوش اڑا دیے۔ اور جب اس قبر سے مٹی اٹھائی گئی اور اس کے نیچے سے پتھر اٹھائے گئے تو دیکھا کہ اس قبر کے مردے کو ایک ایسے جانور کھا رہے ہیں جن کا دین اسلام میں نام لینا بھی جائز نہیں ہے۔ تو یہ منظر دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگوں کی چیخیں نکل گئیں اور وہ لوگ فوراً اپنے گھر کو واپس بھاگے، اور اس طرح ان لوگوں نے اسی بات میں عافیت جانی کہ اس قبر کو جتنی جلدی ہو سکے بند کر دیا جائے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اس شخص نے ایسا کیا گناہ کیا تھا کہ اس کو ایسی سزا دی جا رہی تھی؟ اب پھر اہل علاقہ اور گاؤں کے لوگ اکٹھے ہوئے اور اس شخص کے گھر گئے اور دستک دی اور سوال کیا کہ تمہارے بھائی نے آخر ایسا کیا کیا تھا کہ جس کے باعث اس کی قبر پر اتنا سخت عذاب نازل ہوا ہے کہ اس کے مرنے کے بعد صرف 3 دن کے اندر ہی اسے جانور کھا رہے ہیں اور اس کی قبر پر کتے کھڑے ہو کر بھونک رہے ہیں۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ میں جانتا تھا کہ آپ کی آنکھوں کے آگے ایسے ہی کوئی منظر آئے گا، اس لیے میں نے آپ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا کیونکہ میں اس کی وجہ جانتا ہوں۔ تو لوگوں نے سوال کیا کہ بتاؤ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ میرا بھائی کوئی شریف آدمی نہیں تھا، وہ دراصل ایک شرابی آدمی تھا جو کہ سارا دن شراب کے نشے میں دھت رہتا تھا۔ نہ اسے گھر کی پرواہ تھی اور نہ گھر والوں کی پرواہ تھی، اس کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف عیاشی کرنا تھا، اور وہ شراب پی کر اپنے رشتوں کو پامال کرتا تھا، یہاں تک کہ وہ اپنی ماں کو گالیاں دیتا تھا اور باپ کو مارتا تھا، اور جب کبھی اس کے پاس نشہ خریدنے کے پیسے نہ ہوتے تو وہ اپنی بہن کو بیچنے کے لیے بازار تک لے جایا کرتا تھا، اور اس کے گناہ ایسے تھے جس کی وجہ سے آج بھی اس کی قبر میں سخت عذاب نازل ہے، اور ہم جانتے تھے کہ اس کا انجام کیا ہونے والا ہے۔ پیارے ناظرین، آج کے اس واقعے سے آپ کو اس بات کا ادراک ہو چکا ہوگا کہ شراب نوشی اور دیگر نشے اسلام میں حرام ہے، کہ اگر انسان دنیا میں شراب نوشی اور برے کام کرے گا تو مرنے کے بعد اسے کتنے سخت عذاب میں مبتلا ہونا پڑتا ہے۔ اسلام میں کہا گیا ہے کہ جو شخص حالت نشہ میں ہو تو 40 روز تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ تو اسی سے اندازہ لگا لیجئے کہ یہ نشہ کس قدر آخرت کو برباد کر دیتا ہے اور یہ انسانی صحت کے لیے بھی کس قدر مہلک ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اور ہمارے پیاروں کو نشے اور قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے اور ہمیشہ ہم پر اپنی رحمتوں کا سایہ برقرار رکھے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے ناظرین، کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور ٹائپ کیجئے گا۔